बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी ज़फ़र इकबाल साहब। साबका MP हल्का PP 26 जेहलम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है और कुछ बहुत सारी चीज़ें थी जिसके हवाले से बात करना ज़रूरी था, तो आज हम लोग इनके डेरे पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया आपके आने का। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या कहेंगे, क्या मुस्तक़बिल? देखिए, मैं तो समझा था कि आप मुझे PTI के हवाले से क्वेश्चन करेंगे, आपने उल्टा शुरू कर दिया। उल्टा सर इसलिए शुरू कर दिया कि ये एक शुनीद आ रही है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करना चाह रहे हैं या आपने कोई रब्ता किया है, जबकि बल्कि तस्लीम नासर साहब जो ज़लील सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने अपने मेरे साथ प्रोग्राम में ये बात कही भी है कि ज़फ़र साहब जो वो ख्वाहिशमंद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करना। नहीं, ऐसा कि ऐसी कोई बात नहीं है। कमल जमान से मिलना हमारा एक फैमिली टर्म है उनके साथ, उसी हवाले से हमारी मुलाकात हुई। वो भी आना ऑनवर्ड हम गुजरात की तरफ जा रहे थे, तो रास्ते में उनके पास रुक गए तो चाय का कप पिए। इसके अलावा ऐसा कोई ऐसी बात नहीं। कोई ऐसी मीटिंग्स नहीं हुई कि ऐसी ख्वाहिश का इजहार नहीं किया? नहीं कुछ मुझे तो पता चला आप जाना चाह रहे हैं, चौधरी लाल हुसैन साहब जाना चाह रहे हैं, जमूर याकूब साहब जाना चाह रहे हैं। मेरे को सारी बड़ी सियासत जो है वो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा रही है। नहीं, मेरे हवाले से तो बेशक आ जाइए, आपके सामने मैं क्लियर करूँ, मैं नहीं जा रहा। अच्छा, आप नहीं जा रहे हैं और इस तरह की कोई अभी प्लानिंग भी? नहीं, बिल्कुल कोई प्लानिंग। वैसे क्यों नहीं जाना चाहते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? जैसे जहाँ मैं खड़ा हूँ, मैं समझता हूँ मेरे लिए यही सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है PTI का। तो मैं तो देखें, हमने जितनी भी ऑनवर्ड अल्लाह ना करे मुश्किलात बर्दाश्त की हैं और जो भी मामलात किए हैं स्पेशली 3 साल से, इसी ने तो हमें मजबूत किया है और यही हमारा नजरिया खान ने और ज़्यादा मजबूत करके हम खड़े हैं। वही मैं देख रहा था कि आपके स्टेटस पे अभी भी वो लगा हुआ था, खान की दीद हमारी ईद, और अब यहाँ पे मैं आया हूँ डेरे पे भी वो अपने बड़ा बैनर भी एक लगाया हुआ है। लेकिन जब ये चीज़ आई तो मैंने बेहतर समझा कि आपसे मैं ये जान भी लूँ कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस हवाले से क्या है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं? नहीं जा रहे। मतलब लो टक बात ये है जी कि ज़फ़र साहब ये कह रहे हैं कि मैं ऐसा कोई मेरा प्लानिंग नहीं है कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करूं। खैर, सियासत में बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। आने वाला वक्त जो है इसमें, क्योंकि नासर साहब ने ये बात कोट की थी जो कि ज़लील सदर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, तो उन्होंने मुनासिब समझा कि हम इनसे इस हवाले से राय भी ले लें। अब वैसे उन्होंने ये कहा था कि तुसी साड़ी पंडी कराओगे। नहीं पाई है नासर, वैसे तो हाँ जी, क्लास फेलो ही ना, एक बड़ा अच्छा मेरा तबक है। हाँ जी, लेकिन वो अपनी जगह है, लेकिन सियासत अपनी है। सियासत अपनी तो नहीं है सर। अडियाला अक्सर मैंने देखा कि आपका जाना भी होता है अडियाला। खान साहब से कभी मुलाकात हुई? उनकी सेहत के हवाले से जो तशवीश है, आप क्या करेंगे? देखिए, खान साहब से जो मुलाकात का है वो तो सच्ची बात है, उनकी सिस्टर हैं जो हर मंगलवार को जा रही हैं, उनकी नहीं हो रही। और हम भी जाके हर मंगल को या नेक्स्ट मंगल को जरूर कोशिश करते हैं जाने की, उनके साथ खड़े होने की। तशवीश है खान साहब के सेहत के हवाले से। यकीन माने जिस तरह उन्होंने आज 900 दिन से ऊपर हो गए हैं वो हैं, तो ऑटोमेटिकली तकलीफ तो होती है जब सुन के कि उनका ऑपरेशन हो रहा है, कुछ हो रहा है। हमें किसी चीज़ से कोई आगाही नहीं। मैं समझता हूँ ज़रूर उनकी बहनें तशवीश में होगी, लेकिन एज ए लीडर मेरी भी एज ए वर्कर उनके साथ जो एफिलिएशन है उसमें यही है कि अल्लाह पाक उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे। उनके लिए दुआ वो भी हैं और मेरी तो हुकूमत से और मुक़तदरा से ये इल्तिमास है कि ज़रूर मुलाकात इनकी होनी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और ये भी सोशल मीडिया पे खासी गर्दिश कर रही थी कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कोई ऑफ़र दिया है खान साहब को कि जनाब नेक्स्ट एक टर्म के लिए आप मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनाएं तो मैं जनाब आपके साथ आ जाऊंगा और इस्टेब्लिशमेंट को छोड़ दूंगा, और फिर उसके बाद आगे जो है वो फिर आप अपना कोई सिलसिला कर लीजिएगा। वैसी बात आपके इल्म में है? मेरे इल्म में तो क्योंकि सोशल मीडिया पे ये खबरें गर्दिश कर रही हैं। सोशल मीडिया पे ज़ाहिर है, देखेंगे जो मीडिया करते हैं कि ऐसे चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं, हकीकत में इसका कोई तल्लुक नहीं है। बिल्कुल सही है। अच्छा सर, कोई थोड़ी सी हमारी जो अपनी यहाँ की जेहलम की सियासत है इसमें भी हम लोग देख रहे हैं, जैसे मुस्लिम लीग नून जो है उनके तो बड़े वाज़ेह ये चीज़ें आ रही हैं कि शोकाज भी जा रहे हैं, धड़े भी बन गए हैं, सामने सब कुछ नज़र आ रहा है। यासर साहब या आप लोगों की क्या हिकमत अमली है कि जेहलम में अपनी अपीयरेंस आप कैसे रखेंगे, और क्या बिंग MPA कोई उम्मीद है कि यासर साहब भी कोई प्रोजेक्ट ला सकते हैं या आप कोई प्रोजेक्ट ला सकते हैं मज़ीद जेहलम में? लेकिन वो तो अगर हमारी गवर्नमेंट आएगी तो प्रोजेक्ट भी आएंगे ना। अगर हमारी गवर्नमेंट नहीं है तो कोई भी गवर्नमेंट जो हमारी ऐसे मुस्लिम लीग है ये तो हमें कोई प्रोजेक्ट नहीं देगी। ये तो कभी भी नहीं प्रमोशन जाएगी हमारी किसी तरीके से भी हो। हाँ, अल्लाह करे खान साहब की हुकूमत आए, तो प्रोजेक्ट पहले भी आए हैं, आगे से भी आएंगे। अच्छा, आपके कुछ प्रोजेक्ट्स थे जैसे ये बेला वाला पुल था, ड्यूल कैरेज वे था, और इस तरह की जो चीज़ें थी, कोई ट्रामा सेंटर के हवाले से था जिसको अब कैथ लैब बना दिया गया। तो आप ये समझते हैं कि इसमें इंसाफ हुआ है लोगों के साथ, और इसमें जो नून की यहाँ की हमारी जो क़यादत है
انہوں نے ان کو مکمل بھی کروایا، رکوایا نہیں ہے، تو آپ اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آپ نے جو بات کی ہے نا ٹراما سینٹر کے بارے سے، اس کا تو جواب میں پہلے دوں گا کہ انہوں نے ایک بلڈنگ جیسے یہ بنی ہوئی ہے کہ اس کو کوئی مقصد تھا ٹراما سینٹر کا بننے، اس کو انہوں نے ایک گیس لیب کے حوالے کر دیا۔ میں نہیں سمجھتا تھا کیونکہ ٹراما سینٹر یہاں ضرورت تھی پورے جیل نہیں آگے پیچھے جتنا بھی ہمارے لگتے ہیں ساحل گیر کہہ لیں بیتو کہہ لیں، ٹراما سینٹر کی ہمیں زیادہ ضرورت تھی۔ تو یہی چیز مجھے اپیل کر رہی تھی کہ اللہ کرے یہ اگر کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہماری بہت زیادہ جیلم کی مشکلات جو ہے نا وہ ختم ہو سکتی ہیں۔ صحیح، وہ میں پہلے بھی کہہ رہا تھا، ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ جو انہوں نے یہ کام کیا ہے نا گیس لیب کے حوالے سے، مجھے کبھی بھی جیلم کو سوٹ نہیں کر رہا۔ صحیح، نیکسٹ جو آپ نے بولا ہے ان کا پروجیکٹ جو ہمارا پہلے والا پل ہے وہ بھی دیکھیں، وہ بھی ہم جو بھی ہوا ہے پی ٹی آئی کے دور میں ہوا ہے، ابھی بھی میں تو کہتا ہوں کہ ان کے جو باقی معاملات ہیں وہ تو حل کریں نا۔ صحیح۔ ابھی ان کا آگے بھی ایک پل ہے جو انہوں نے ٹیمپریری اپنی مددات کے تحت بنایا ہوا ہے، وہ بھی ایک بنانے والا ہے ان لوگوں کے لیے۔ مسئلہ یہی ہے کہ جو میں اپنے طور پہ تو ایک پروجیکٹ بھی ابھی تک نہیں نہ کیا۔ صحیح، یہ تو وہی پہلے پروجیکٹ تھے جو ہمارے کے لیے آ رہے تھے۔ نہیں وہ تو یہ کلیم کرتے ہیں جی کہ یہ پروجیکٹس ان کے ہیں سارے، اور آپ کے دور میں کوئی کام نہیں ہوا۔ ہاں، دیکھیں یہ تو چیزیں کہیں اگر آپ مناظرہ کرانے کے میرا تو میں ہر ایک چیز لے آؤں گا، اور آپ کو پتہ بھی ہے ایز اے صحافی ایز اے سوشل میڈیا سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے پروجیکٹ میں سمجھتا ہوں کہ جیلم کی تاریخ میں نہیں ہوئے جو اس پی ٹی آئی کے مشکل ترین دور میں ہوئے، اس میں کرونا بھی آیا، معیشت بھی ہمیں بڑی ڈیڈ بھی دی ہے، اس کے باوجود خان صاحب کی جو کمٹمنٹ تھی پاکستان کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست کام ایک جیلم میں نہیں آل اوور کام ہوئے ہیں۔ یہ تو ہماری بھولنا ہے۔ سر یہ جو ابھی سی سی ڈی والے معاملات چل رہے ہیں، ابھی جو لا کو امپلیمنٹ کروانے کے حوالے سے جتنی گورنمنٹ کوششیں کر رہی ہے، اسپیشلی پنجاب گورنمنٹ، آپ اس کو کیا دیکھتے ہیں کہ یہ، اور پھر اس کے علاوہ جو ہمارے انکروچمنٹ کے حوالے سے یہ واسا وغیرہ اور جو پیرا فورس اور دیگر جو جتنی ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہے، عوام کو اس سے فائدہ ہوگا؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے میں پھر کہوں گا کہ ہمیں عدلیہ آزاد چاہیے، انصاف چاہیے۔ جب یہ چیزیں ہوں گی نا تو ہمیں اس طرح کی نوبت ہی نہیں آئے گی کہ جو سی سی ڈی وغیرہ کی ضرورت ہی نہیں سی سی ڈی کی، اور سی سی ڈی بھی جو کر رہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک لحاظ سے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ہوگی۔ ایسے ہی لوگوں کو مار دینا، تو عدالتیں ہیں، نظام ہے، اس کے تحت اگر کسی کو سزا ہوتی ہے، چاہے سزائے موت بھی ہوتی ہے، یہ جو عمر قید ہوتی ہے، ایک مطلب پورا ایک ہے نا ہمارا سسٹم، اس کے تحت ہونے چاہیے۔ ایسے تو نہیں نا کہیں بھی کسی کو بھی مار دے، اللہ نہ کرے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ جان لے، یعنی کہ عدالتی سسٹم کو بہتر ہونا چاہیے، وہ اگر ہوگا تو پھر مابرائے عدالت کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی۔ آپ اس کو مطلب اکنالج نہیں کرتے؟ میں نہیں کرتا اس کو۔ صحیح۔ اور یہ بھی انکروچمنٹ کے حوالے سے اتنے کام ہوئے ہیں، بازار کھلے ہو گئے ہیں، شہر بڑا زبردست صاف ستھرا نظر آتا ہے، ہر طرف بتیاں جگمگا رہی ہیں، کمکمے لگے ہوئے ہیں، تو یہ آپ کے دور میں تو نہیں ہوا؟ دیکھیں یہ جو پروجیکٹ ہے بتیوں والا، یہ تو ہمارے دور پہ شروع ہوا تھا۔ اچھا، وہ ہمارے بتیا میں پیسے تھے، میں ورلڈ بینک کے یا ایشین بینک کے، تو ایسے ہی معاملات اسی وقت سٹارٹ ہوئے تھے، اس وقت ہی ایون یہ جو انہوں نے کیمرے وغیرہ لگائے ہیں یہ بھی ہمارے دور میں ہی شروع کام ہوئے تھے۔ اور تیسری بات جو انہوں نے کام کیے ہیں وہ تحصیل روڈ اور نیا بازار والا جو انہوں نے سارا وہ سسٹم انہوں نے وہ دیر کے نیا کرنے کی کوشش کی ہے، وہ بھی ان کا ناکام ہو گیا، ابھی پھر لگے ہوئے ہیں اسی جگہ۔ میں کل گزر رہا تھا وہاں سے، پھر انہوں نے یہ تحصیل روڈ نا اکاڑی ہوئی ہے ساری۔ مطلب یہ ہے، اور میں نا یقین مانے میری ایک دفعہ بلال کیانی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی کالا، تو میں نے ان کو بولا تھا کہ یہ جو آپ نے پروجیکٹ کیا ہے وہ نہیں ٹھیک ہوا، کیونکہ وہی 6 انچ والا پائپ آپ پھر ڈال رہے تھے ملوں میں بھی آگے پیچھے بھی، جبکہ آج اتنی آبادی بڑھ گیا کہ 6 کا نہیں، آج تو بڑے پائپ مجھے نہیں، وہ تو سر ابھی 7.5 ارب روپے کا پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں آپ کی سیوریج کے لیے۔ اچھی بات ہے اگر لائیں گے تو یہ، لیکن جو پہلے پیسے لگائے ہیں وہ کیوں ضائع ہوئے ہیں؟ بسیں چلا دی ہیں سر، 15 بسیں 5 بسیں اور آ رہی ہیں، لوگ فری سفر کر رہے ہیں۔ دیکھیں جی یہ جو ہماری بیسک چیزیں ہیں ان سے بھی ضروری کرنے کی ضرورت ہے۔ میں تو پہلے بھی آپ سے پہلے کسی کو انٹرویو دیا، میں نے کہا یہ تو ساری شعبہ بازی ہے۔ اچھا، حقیقت میں جو لوگوں کے، ہمارے عوام کے جو مسائل ہیں وہ تو آج تک انہوں نے حل کیے ہی نہیں ہے نا۔ آج دیکھیں مہنگائی کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، بے روزگاری کس طرح ہو گئی ہے، ہاسپٹل انہوں نے پرائیویٹائز کرنے شروع کر دیے ہیں، ایون اسکول انہوں نے پرائیویٹائز کرنے شروع کر دیے۔ مطلب یہ وہ کام جو صحیح ملک کے لیے اچھا ہے وہ تو آج تو کر ہی نہیں۔ ایون میں ایک آپ کو بڑی، آج تک آپ نے ہمارے پرائم منسٹر سے نہیں سنا ڈیمز کے بارے میں۔ 10 ڈیم، ڈیکیڈز آف ڈیم خان صاحب کہہ رہے تھے ہم نے شروع کیے، اگر وہ آج مکمل ہونے، ایک ہوتا 2 ہوتے 2003 تک وہ 10 ڈیم مکمل ہونے تھے، اور پاکستان نے
आज पहले ही वो खान साहब के दौर में आके जा रहा था, अगर वो मुकम्मल होते 2030 तो हमारी तो मुल्क में बहुत आगे चले नहीं, हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो तो अब तसल्ली दे रहे होते हैं ना जी, कि ज़ाहिर बात है जब बंदा कर्जा लेता है तो फिर उसको चुकना पड़ता है, उनके तो बयान इस किस्म के आ रहे होते हैं। मेंटल लेवल ही यही है ना कि झुकना पड़ता है यार, यही तो मैं कहता हूँ हमें अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा। ये तो इधर से हम IMF हमें कर्जा देता है, हम खुश हो जाते हैं, मुबारकें लेने शुरू कर देते हैं, उल्टा हम कर्जा लेके खुश होते हैं। कभी हमने सोचा ही नहीं कि हमने अपने पाँव पे कैसे खड़ा होना है, वो आज तक नहीं, आप अल्लाह न करे हो सके। सबसे जरूरी तो चीज़ है अपने पाकिस्तान को मुस्तकम करना, उसके लिए मामला। सर लेकिन जो सुथरा पंजाब है आपका वासा काम कर रहा है, वहाँ पे सफाई का बड़ा इंतजाम है, इंक्रोचमेंट जो है वो ख़त्म हो गई है, तो ये तो पॉजिटिव चीज़ें हैं। उसके अलावा रंग बिरंगी बत्तियाँ भी जगह जगह पे हम लोग देखने लगे। आप इसको तरक्की नहीं समझते या इसको कॉस्मेटिक समझ रहे हैं, क्या समझ रहे हैं? है तो इसको कॉस्मेटिक, ये तो ऐसे ही है, कोई भी दीवार अगर जितनी भी खराब है उसके आगे कोई आप शीट वगैरह लगा दे तो अपने आप को तसल्ली दे ले कि दीवार हमारी अब ठीक होगी। ये नहीं पता कि 6 माह बाद वो दीवार अल्लाह करे कि पड़ेगी। यही काम ये कर रहे हैं। सही, इधर तो कोई भी काम है ये तो सारा बनावटी है। जो पहले बसों के वाले में कर, ये सारी शोबानियाँ हैं। हकीकत में ये काम उस तरह के जो मुल्क के लिए जरूरी है, एक आम आवाम को जिस आज पिस रहा है, महंगाई में बेरोजगारी है, उधर तो उनका ध्यान ही नहीं है। लोग यहाँ से छोड़ के क्यों भाग रहे हैं पाकिस्तान से? जेल में बड़ी इंडस्ट्री थी आपके दौर में भी, उससे पहले दौर में भी बहुत इग्नोर हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी इग्नोर हुई है और मैं समझता हूँ कि अभी भी इग्नोर हो रही है। जिसमें आपकी फौजी मिल थी, जिसमें आपकी KDC वो था, कीबोर्ड फैक्ट्री थी और दीगर इस तरह की चीज़ें थी। बड़ी इंडस्ट्री थी, बड़े लोगों को रोज़गार मिला हुआ था। उसके अलावा जेलम में सियाहती मकामात बहुत ज़्यादा हैं जिसके ऊपर किसी भी दौर में तवज्जो नहीं दी गई। हाँ, मेरे थोड़ा सा एक चीज़ जहन में है कि शायद तहरीक इंसाफ के दौर में ये कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे थे कि इसको सियाहती शहर डिक्लेयर कर दिया जाए, लेकिन वो भी फिर आगे वो चीज़ें नहीं चल सकी। तो ओवरऑल ये क्या आप समझते हैं कि मतलब ये हमारे जो सियासतदान हैं यहाँ के, इनके लिए ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि हमारा शहर तरक्की करे, या इसकी कोई वैसी ज़रूरत कोई नहीं चीज़ें? हमारा शहर से मुराद, मैं तो कहता हूँ जो हमारे लीडर है ना मुल्क के, चाहे प्राइम मिनिस्टर की सूरत में हो या जो भी हो, उनका ही विजन नहीं है। मुल्क की ठीक करना उनका विजन नहीं है। ठीक है, मतलब आज तक लोग अगर आज 95 या कुछ % खान साहब के साथ खड़े हैं तो क्यों खड़े? इसीलिए कि उनको पता चल गया है कि अगर हमारे मसाइल का हल सिर्फ और सिर्फ एक भी इंसान कर सकता है, वो है इमरान खान। सही। तो बाकी जो इन कर रहे हैं ये तो बस ठीक है, हमारे ऊपर मुसल्लत हैं, और भी पता नहीं, अल्लाह ना करे इस मुल्क की बदकिस्मती है, पता नहीं कब तक ये। सर वो तो ये भी कोशिश कर रहे हैं कि प्रवास कार्ड के जरिए जो है वो बेहतर रोजगार के लिए मुल्क से बाहर जा सके और उनको लोन भी दे। तो ये एक अच्छा प्रोजेक्ट नहीं? कौन सा? मैं तो प्रवास कार्ड 30 लाख रुपए तक का वो आपको दे रहे हो, बाहर आपको आप मुल्क से बाहर जाके आप कमाई कर सकते हैं। जो मैंने सुना है कि उसके बारे से मैं तो यही कहूँगा कि हमें जरूरत ही नहीं, हमें तो हमारे पाकिस्तान में भेज गई। आज लाखों की तादाद में लोग यहाँ पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं। हमें वो जितने भी वो इतने पढ़े लिखे लोग हैं, हमें तो वो पाकिस्तान में चाहिए। कि मैं यकीन मरे, मैं खुद पाकिस्तान आया हूँ, मुझे अपने मुल्क से प्यार है। मैं तो चाहता हूँ कि हमारी आवाम या हमारे लोग इधर रहें, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप उनके मामलात करें, उनके रोज़गार का हवाले से काम करें। वो तो कहीं हो ही नहीं ना रहा। वही मैं बार बार यही कहता हूँ कि यहाँ वो असल काम है, उसकी तरफ से कोई नहीं। हाल ही में IG पंजाब जो है उनको वफाक में भेज दिया गया। अब वो FIA को डील करेंगे, डायरेक्टर बन गया वो FIA के मामला को। तो उसमें तो ये ऐसा नहीं हो जाएगा कि ये चीज़ मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ज़्यादा टाइट पोजीशन हो जाएगी? देखिए जी, जितनी सारी टाइट आज तक है ना, वो इससे ज़्यादा मेरे ख्याल आप टाइट नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो ऑनवर्ड आज 3 से 4 साल हो गए ये लगे हुए हैं उसको टाइट करने में। लेकिन मसला यही है कि जितना ये टाइट करते हैं अवाम, उतनी अवाम को इमरान खान के साथ जुड़ रही है। इनके टाइट करने से कोई लोगों को फर्क नहीं पड़ा, उल्टा लोगों का रिएक्शन जो है ना वो उसके अपोजिट आ रहा है। बहुत ज़्यादा लोग खान साहब से खड़े हो रहे हैं। सही। ये तो आप मामला जो है इनको सोचना चाहिए कि जो हम कर रहे हैं उसका नुकसान मुल्क को हो रहा है। ठीक है, क्या फ़र्क है साबका वज़ीर आला KPK और मौजूदा वज़ीर आला KPK? देखिए जी, पहला भी जो थे अली महमद वो माशाल्लाह अच्छा काम किया। मैं जो कुछ देखती कि आप तो इधर बैठे हुए हैं पंजाब में, लेकिन जो ये आया है सोहेल हफीज, कह सकता हूँ कि ज़्यादा एनर्जेटिक है, ये ज़्यादा इसमें वो जज्बा और खान साहब के हवाले से जो इसकी बॉडी लैंग्वेज है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेट है। मैं तो समझता हूँ कि चाहिए इसी तरह चाहिए। अल्लाह ताला सही है। और इमरान खान साहब के वसीम अकरम यानी कि बुज़दार साहब और मरियम नवाज़, इनमें अगर कंपैरिजन किया जाए तो जेन्युइनली बताइएगा कि आपको क्या फ़र्क महसूस होता है? देखिए
میں تو یقین مانے کہ 4 سال کام کیا ہے گلزار کے ساتھ، کیونکہ آخری 3-4 ماہ جو پرویز لائی صاحب کے ساتھ تھا. لیکن ایک چیز ضرور میں کہوں گا کہ اگر ان کی جگہ پرویز لائی ہوتے تو آپ زیادہ بہتر ہوتا. سیاسی طور پہ ڈپلوم کو نہیں، میں سمجھتا ہوں وہ اچھا پنجاب سے کرا سکتے تھے. لیکن جو بھی تھوڑا بہت کام کیے ہیں یہ ان کی حوالے سے ہمیں بھی یہاں جتنے بھی فنڈنگ ہوئی ہے سارا کچھ ہوا ہے. اچھا کچھ ابھی یہ آخری میرا سوال ہے جیسے آپ سے کہ کچھ پولیٹیکل فگرز ایسی ہیں جو ہمیں ضلع میں بھی اور کچھ نیشن وائڈ جو ہمیں خاموش نظر آ رہی ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب ہمیں خاموش نظر آتے ہیں زیادہ شوز میں، اور وہ مطلب ایز اسپوکس پرسن وہ نہیں جاتے ہیں. مشاہد خان صاحب جو ہیں وہ، پرویز لائی صاحب جو کاک سے وہ، اس کے علاوہ خاقان عباسی صاحب وہ، اس کے علاوہ اپنا یہ کیا نام سعد رفیق صاحب، یہ بھی بڑے کم ہمیں نظر آتا ہے. ایسے کہ نثار صاحب جو نثار حسین صاحب بڑے کم نظر آتے ہیں. اب جیلوں میں بھی کچھ ایسے جیسے ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ راجہ اسد صاحب وہ اب کو اتنا خاص وہ ایکٹیو نظر نہیں آ رہے ہیں. تو اس طرح کی جو یہ سیاسی شخصیات ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیوں خاموش ہو گئی، کیوں بات چیت نہیں کرتی؟ دیکھیں اسد صاحب کا اگلے دن بھی کوئی انٹرویو کی جا رہا تھا، میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا. لیکن ظاہر ہے اس طرح پرائرٹی نہیں ہے لوگوں کا بھی. آپ دھیان جہاں جس طرح کی گورنمنٹ ہوتی ہے لوگوں کا دھیان ہو جاتا ہے. وہ اس کے ساتھ ساتھ جو انصاف بہت پہلے ہی مطلب خاموش. جاور کمال صاحب بڑے خاموش ہوئے ہیں. ہمارے زاہد اختر صاحب وہ کہیں پہ نظر نہیں ہمیں آ رہے آج کل. بالکل کافی ساری ایسی شخصیات ہیں جو وہ نظر نہیں آتی ہیں. بس ان کے ساتھ مسئلہ تو یہی ہوا ہے نا کہ پی ٹی آئی چھوڑنے کے بعد ظاہر ہے سچی بات ہے کہ جو آپ کا وہ ایک قد کاٹتا نا وہ پی ٹی آئی کے ساتھ. اس کے بعد اللہ نہ کرے کہ پی ٹی آئی میں وہ اس کا اگر تو کل کو دو پارٹی کو بھی انہوں نے دونوں میں جوائن نہیں کی. وہ کرتے ہیں یا کچھ طرح معاملات کرتے ہیں پھر دیکھتے ہیں. ظاہر ہے ابھی انہوں نے گاڑی بیٹھتا ہے تو وہ ٹھیک ہے آپ کی ذمہ داری کر رہے ہوں گے. اچھا یکدم بڑا بیانیہ چینج ہو گیا. جواد احمد کا بیانیہ چینج ہو گیا عمران خان کے حوالے سے. اس میں اقرار الحسن کا ان کا بیانیہ چینج ہو گیا. اب وہ بولنا شروع ہو گئے پیپلز پارٹی کے خلاف بھی اور نون لیگ کے خلاف بھی. انجینئر صاحب کے حوالے سے محمد عجیب انجینئر صاحب کے حوالے سے بھی یہ تھا کہ ان کو بھی شاید لانچ کیا جا رہا ہے یگسٹرس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، پاکستان تحریک انصاف سے توڑنے کے لیے. اب کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں ان میں کس حد تک کامیابی مل گئی؟ میں نہیں سمجھتا ان کا، کیونکہ ان کا تو ٹارگیٹ عمران خان ہے. کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر مقبولیت ہے تو وہ عمران خان کی، اسی لیے انہوں نے سب نے ٹارگیٹ عمران کو کیا ہے. ورنہ وہ کو بھی ہے پیپلز پارٹی بھی کو ہے، ان کو آسان ٹارگیٹ ہے، ان کو کریں جو ان کے معاملات دیکھ کے. لیکن ان سب کا دھیان جو ہے نا، ایون مرزا انجینئر صاحب جو ہے ہمارے جیل میں ان کا بھی دھیان جو ہے وہ عمران خان کی طرف ہی ہے. کیونکہ ان کو جو اگر نظر آ رہا ہے وہ عمران خان نہیں انہوں نے کیا، لیکن جب عوام نے ری ایکشن دیا تو پھر اب انہوں نے چینج کر لیا. تو ایسا تو نہیں ہے کہ وہ مطلب اب یہ چاہ رہے ہیں کہ ینگسٹرز کو ہم لوگ دوسرے اینگل سے قابو کرنے کی کوشش کریں؟ میں نے جو کچھ ان کے سوشل میڈیا پہ کلپس دیکھے ہیں دونوں کے اسپیشلی تینوں کے دیکھے ہیں، لیکن اسپیشلی اقرار الحسن یا جواد الحسن تو خیر بہت ہی زیادہ غلط باتیں بول جاتا ہے جو میرا اخلاقی طور پہ بھی نہیں اچھی. اور جہاں تک اقرار الحسن تعلق ہے اس نے بھی ٹارگیٹ ابھی تک میں نے اس کے بعد پیپلز پارٹی موڈی کے حوالے سے تو کوئی ایسی نیگیٹیوٹی سنی. زیادہ اس کی جو ہے نا وہ لگا ہوا ہے وہ تو عمران خان یا پی ٹی آئی کے حوالے سے وہ بات کرتا ہے. بالکل صحیح ہے. تھینک یو ویری مچ جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.